बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बरात की नफल नमाजें मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत इस तरह पढ़ें 70,000 भी हाजतें होंगी वो भी पूरी हो जाएगी। मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाजरीन, जो शब बरात की रात आती है, इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत नफल नमाज अदा की जाती। इन्हीं 6 रकत नमाज़ों का मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कोई दूसरी वीडियो देखने की आपको हाजत या ज़रूरत नहीं होगी। मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमना औरतों और शहदा की बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राईल हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ये शबान 15वीं रात है। इब्न माजा इस रात अल्लाह बनी कलब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आज़ादी फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मुशरिक, कीना रखने वाला और पजामा टखनों से नीचे रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। 15 शबान की रात में 14 शबान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है, वो रात 15 शबान की होती है। मगरिब के वक्त डेढ़ तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में तो 15 शबान की जो रात आती है, इस रात को शब बरात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तुलूह फजर तक ये रात शब बरात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत नफल नमाज अदा की जाती है। इशा की नमाज से पहले पहले तो वो 6 रकत किस तरह से अदा करनी है वो तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नतें अदा करें, नवाफिल अदा करें। अदा करने के बाद अब इत्मीनान और सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकत नफल नमाज आपको अदा करनी है, वो भी 2-2 रकत करके अदा करनी है। 2 रकत पढ़ने हैं, सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकत पढ़ें, फिर सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकत पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरने हैं। 2 रकत कर कर के 3 मरतबा में 6 रकत अदा करें। सबसे पहले आपको 2 रकत नफल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाज़ों में करते हैं, नफल नमाज़ों में इसी तरह से आपको नियत करनी है। बस जहन में एक ख्याल लाना है कि इन दोनों रकतों के वसीले से, सदक़े से अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में फरागी फरमाए, मेरी उम्र में बरकत फरमाए, मुझे उम्र दराज करे। ये जहन में रखें, यानी उम्र दराजी के लिए, उम्र में बढ़ोतरी के लिए आप ये नमाज अदा कर रहे हैं। नियत बांधने के बाद दूसरी नमाज़ों में जिस तरह आप सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का सूरा पढ़ते हैं, इसके साथ कोई सूरा मिलाते हैं, रुकू करेंगे। रुकू करने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा कह के ठहरिए, सजदे में जाएं, अल्लाह अकबर कह के 2 सजदे करें। 2 सजदे करने के बाद खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकत में भी इसी तरह से 1 मरतबा सूरह फातिहा, इसके बाद कोई दूसरी सूरा मिला लें। मिलाने के बाद फिर रुकू सजदा वगैरह करें। दूसरी नमाज़ों की तरह करने के बाद जब तशहुद में बैठेंगे, तशहुद पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, दुआए मसूरा पढ़ें। पढ़ने के बाद आप सलाम फेरेंगे।
یہ آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ 2 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد ایک مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ سورہ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، یعنی کہ سورہ 21 مرتبہ پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نفل نماز کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ اب ان دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے۔ وہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفتوں بلاؤں سے حفاظت فرمائے، محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں، آفتوں، مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر یہ کہہ کر نیت کریں گے۔ جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں، پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح سے آپ ہر ارکان ادا کریں گے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین یاد نہیں ہے یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نمازیں مکمل ہو گئیں۔ اب لاسٹ کی جو 2 رکعت نماز بچے ہیں، ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک و تعالی مجھے محفوظ رکھے، صرف اپنا محتاج بنائے، کسی اور کا محتاج نہ بنائے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے، پہلے کی طرح نیت کی، میں نے 2 رکعت نفل نماز کی، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے۔ جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں ویسے ہی یہ دونوں رکعت ادا کریں گے، سلام پھیریں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد پھر سے آپ کو اگر سورہ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورہ یاسین یاد نہیں ہے تو قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھیں، یہ 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی، یا 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد نہیں ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں۔ دعائے نصف شعبان دعائیں پڑھنے کے بعد یا سننے کے بعد، جب آپ نے پڑھ لیا یا پھر سن لیا، سننے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب برات کی برکت سے میری عمر درازی عطا فرما، میری عمر میں برکت فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا الہ العالمین، ان 6 رکعت نفل نمازوں کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں، بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے یا الہ العالمین، ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد آپ جو بھی آپ کے ذہن میں، جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگیں، انشاءاللہ عز و جل ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر رحم و کرم بھی فرمائے گا، برکتیں بھی نازل فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔